आपकी जिंदगी में पढ़ी गई एक तहज्जुद की नमाज आपकी पूरी जिंदगी बदलने की ताकत रखती है। तहज्जुद मौज़ाओं का दूसरा नाम है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप तहज्जुद पढ़ो और आपके लिए मौज़ा ना हो। मौज़ा हर हाल में होकर रहता है। यूं ही तो नहीं पा गया तहज्जुद का सजदा तुमने। कुछ तो है ऐसा नामुमकिन जो तुम्हारे लिए मुमकिन होने वाला होगा। बात तहज्जुद की है तो जरा मोहब्बत से सुनेंगे। तहज्जुद की नमाज वो वाहिद नमाज है जो मौज़ाओं की नहीं बल्कि दिल की आजान पर पढ़ी जाती है। तुम खुद तहज्जुद तक नहीं जाते, तुम्हें तहज्जुद तक लाया जाता है। तुम खुद सजदों को नहीं चुनते, तुम्हें सजदों के लिए चुना जाता है। जानते हो तहज्जुद में कितनी ताकत है? नामुमकिन को मुमकिन बनाने की ताकत, अल्लाह का लाडला बनने की ताकत। इतने मजबूत हथियार को उठा लोगे तो दुनिया की हर जंग फतह कर लोगे। टूटे दिल तहज्जुद में जुड़ते हैं, बिखरे वजूद यहाँ आकर संभल जाते हैं। तुम तहज्जुद खुद नहीं पढ़ते, तुम्हें अर्श से बुलावा आता है जो हर एक को नसीब नहीं होता। यहाँ तो टूटे हुए लोग सुकून पाते हैं और जो ख्याल भी आ जाए वो भी कबूल होता है। फिर दुआ क्या चीज़ है? जब रात के आखिरी पहर अल्लाह तुम्हें खुद चुनता है तहज्जुद पढ़ने के लिए, तो फिर सोचो वो तुम्हें खाली हाथ कैसे लौटाएगा। इसलिए जब भी रात के आखिरी पहर आंखें खुले तो इससे बेवजह मत समझना, तो इसे बेवजह मत समझ लेना। इसका मतलब अल्लाह तुमसे तहज्जुद में मुलाकात करना चाहता है। आपका अपने प्यारे अल्लाह से तहज्जुद में दुआ मांगना इस बात का सबूत है कि ये दुआ आप नहीं मांग रहे बल्कि वो आपसे मंगवा रहा है। वो आपको तौफीक दे रहा है मांगने की। फिर ऐसे कैसे मुमकिन है कि वो आपको अपने इतने पास होने का एहसास दिलाकर आपसे दुआएं मंगवा कर आपको अता ना करे? ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि तहज्जुद की दुआएं नामुमकिन से मुमकिन की मुसाफिर होती है। जब रात में आप तन्हा होते हैं तब बस अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको देखता है, वही आपको सुनता है, क्योंकि उसके अलावा आपको ना तो कोई गौर और फिक्र से सुन सकता है ना आपके दिल को कोई समझ सकता है। फिर क्यों लोगों को सुनाते हो अपने दिल का हाल? लोगों ने तो कुछ हल नहीं देना है आपको। रात के आखिरी पहर जब अल्लाह की खास बंदे उससे गुफ्तगू करने उठते हैं तब अल्लाह अपने लाडले बंदों को देखकर मुस्कुराता है। वो तो खुद उस वक्त अपने बंदों को बुलाता है ना, तो उसको छोड़कर लोगों के पास क्यों जाते हो? अल्लाह की दोस्ती अपने लिए काफ़ी कर लो, क्योंकि अल्लाह की दोस्ती में ना तो धोखा मिलेगा और ना ही साथ छूटने का डर होगा। अल्लाह तहज्जुद के वक्त सबसे करीब होता है। उस वक्त वो दुआएं भी कबूल कर दी जाती है जो आपको नामुमकिन लगती है। बेबस आप हो लेकिन अल्लाह नहीं, उसकी दस्तरस में सब है। तुम यकीन ही नहीं रखते मिलने का, वरना ऐसा क्या है
جو تہجد کی دعاؤں سے نہ مل سکے، تہجد تو پھر لاڈلے بندوں کے لیے اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے، ایسا تحفہ جو لا حاصل کو حاصل اور ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ نصیب بھی کچھ نہیں کر سکتا جب بات تہجد کی دعاؤں پہ آتی ہے۔ اللہ کیسے اپنے لاڈلے کی فریاد رد کر سکتا ہے جب وہ خود اپنے بندے کو لاڈلی عبادت کے لیے چنتا ہے۔ بے شک اللہ تمہارا نصیب اپنی مرضی سے لکھ چکا ہے، لیکن جو دعا تم ابھی مانگ رہے ہو وہ بھی تمہارے ہی نصیب کا حصہ ہے۔ اور وقت تہجد تو ایسا وقت ہے جس میں آپ نے رب سے جو بھی مانگو مل جاتا ہے۔ دیکھا جائے تو ساری باتیں یقین چیز ہے۔ راستہ ایک ہی تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام جو گزر گئے اور فرعون ڈوب گیا۔ یقین راستے پر نہیں، اللہ پر کریے۔ جب بھی مانگو ہمیشہ اچھا نصیب مانگو۔ زندگی میں سکون ہونا چاہیے، خوبصورتی کچھ نہیں ہوتی۔ میں نے خوبصورت لوگوں کو نصیب کے سامنے روتے ہوئے دیکھا ہے۔ اللہ سب کے نصیب اچھا کرے، آمین۔ 5 اوقات ایسا ضرور لگتا ہے کہ شاید ہماری دعائیں تہجد سے بھی پوری نہیں ہو رہی، اور ایسا بھی لگتا ہے کہ شاید سب کچھ وہیں کا وہیں رکا ہوا ہے جیسے تہجد پڑھنے سے پہلے تھا، کیونکہ 5 دعائیں ایسی ہوتی ہے جو اس لمحے میں مانگی اور دوسرے لمحے میں قبول ہو گئی۔ 5 دعائیں ایسی ہوتی ہے کہ آج مانگی اور کل مل گئی، اور 5 ایسی تو ہوتی ہے کہ ان کے لیے ہمیں مہینوں تک یا کبھی کبھار سالوں تک انتظار کرنا پڑتا ہے، لیکن اس انتظار کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ وہ دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ بس ہر آزمائش کا وقت مقرر ہے، اور اس مقرر وقت پر تمہیں بس صبر کرنا ہے اور مانگتے رہنا ہے۔ تہجد اللہ سے اس کا ثبوت ہے۔ تہجد کی دعاؤں پہ سب سے پہلے تم بھی غارش ہوتی ہے۔ تم ایک دفعہ پڑھ کر تو دیکھو، تہجد سے رب مل جاتا ہے، پھر کیا وہ چیز یا انسان نہیں مل سکتا؟ تمہیں تہجد کی دعاؤں کی 7 آسمانوں کا سفر نہیں طے کرنا پڑتا، وہ دعاؤں تو پہلے آسمان پہ ہی قبول کر لی جاتی ہے۔ اگر زندگی میں کوئی مسئلہ ہے یا کوئی تکلیف ہے، ان سب کا حل تہجد میں موجود ہے۔ ہر جگہ پہ مرہم لگا دیا جاتا ہے۔ اس وقت سجدہ ریز ہونے والے جھولی بھر بھر کر اپنی قسمت میں معاوضے لکھوا لیتے ہیں، اور سونے والے سوتے رہ جاتے ہیں۔ تہجد کی نماز موجہ کا ذریعہ ہے۔ جب تمہیں سارے راستے بند نظر آتے ہیں، تب بھی وہ تمہارے لیے تہجد کا راستہ کھلا رکھتا ہے۔ اگر آپ کسی بھی چیز کے لیے سیریس ہے تو اسے تہجد میں اپنے اللہ سے مانگے۔ آپ چاہ بھی نہیں سکتے اگر اللہ عز و جل نہ چاہے۔ اللہ عز و جل دل میں طلب تب ہی پیدا کرتا ہے تاکہ تم دعاؤں کے ذریعے اس چیز کو حاصل کرو، اور جب بات تہجد تک پہنچ جائے تو سمجھ لینا اللہ عز و جل کی طرف سے کچھ خیر ہونے والی ہے۔